औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन सुम्मस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व आलिहि तय्यबीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन मिनल आन इला क़ियाम यौमिद्दीन। अम्मा बाद क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। खुदाए तबारक व तआला फ़िक़पुस दी आया शरीफ़ैन कि दी माह रमज़ानी रोज़ाओ दी फरीज़ाओ मोमिन कुल ख़िताब बसमौलत की जो किंती कांगाज बब्बासों वाजिब बस कमाई की खिंता बच्चे दोनों उम्मत को ने कसन दियो उत्खानिन लअल्लकुम तत्तक़ून शायद दी स्रोले का इंशाअल्लाह खिंता मुत्तक़ी व परहेज़गार कुने ज़ुमरियां नुक दाखिल छो इंशाअल्लाह। माह रमज़ान दी मुबारक ज़े स्रोले का इंसान तक़वान परहेज़गारी दे लम पे नुक लबयत पे मोमिन कुल्ल नसीब छोक चाना पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की खुरे खुतबा शाबानिया मौसबत पे जुमला का चिक रगल बे अयाम को न्यानुक मुख्तसर इक़्तिबासात चिक तज़क्कुर सों मिन जुमला द खुतबे बशारत को न्यान चिक चिक कि खुदा सामज़ात पुस इंसान ला बशारत तांसुक कि दो खुतबे अनु पैगम्बर इसमौलत अय्युहन्नास ले मियून ले इंसानुन मुअमिनुन इन्न अब्वाबुल जिनानि मफ्तूहतुन फस्अलू रब्बकुम अल्ला युग़लिक़ुहा अलैकुम। दी जुमले अनुक पैगम्बर इस मौलत कि खुदा सामज़ात पुस बशारत तांसुक इंसान ला कि अय्युहन्नास लेमियून इन्न अब्वाबल जिनान बहश्ती दसगुन जन्नत इसगुन मफ्तूहतुन दिल जे चिंदस नारगना तशर्रुफात व करामात उन्हें चिगिन की खुदास इंसान लद्दी माह मुबारक इल्ज़ानुक जन्नत इस गोन चिंदस नारगना फेल लो फस्अलुल्लाह रब्बकुम अल्ला युग़लिक़ुहा अलैकुम किंतु खुदा कन चल दुआ बोस कि खुदाया यार लुत्फ़ करम का दिल ज़ानुक जन्नत इस गोन अच्छी फरज़ फैस अल्लाह युग़लिक़ुहा अलैकुम दियां खिंती का चुक पी सबब चिक मसों शिक ज़रा खिंते खुदा कना चल चाना दी चुक पे असबाब उन स्यात कुंची छाचैन इंसान चिन दसना रगना चामन किरदारुन खुदाई नाफरमानी खुदाई समज़ात पे चिन दसना रगना फरमान खिलाफ बना खुदाई हुक्म खिलाफ बना दुनिया सबब छचा इंसुक इंसान ला दी जन्नत इस गुण बन छायत पे दुनिया चुक पायत पे लिहाजा पैगम्बर इस दी दुआयानुक इंसान ला सुफारिश बेत फस्अलू रब्बकुम खिंते खिंती सुकन अशिपी कना चल अल्लाह युग़लिक़ुहा अलैकुम कि खुदाया दिस गुण दफस पे का यंग चुक मचुक पा बन चिक मबा मची फरज फैसो जो ज़रा खुदाए कने खिंते दरख्वास्त बस खुदाए दरगाह लबरंग से खिंते चल इंशाअल्लाह खिंती फरज दी जन्नत इस गुण फैसलो सो वहीं सिरे कसल भी व अब्वाबुन नेरानी मुग़लक़तुन फस्अलू
ربكم ألا يفتحها عليكم. Cehennem için desnarek zgun, de ci beheshla zgoyot pana çokspo, cehennem asan zgo mamoyot. Beheshla tabaqat yot pana çokspo, cehennem asan tabaqat mamoyot. Lihaza kasal bimot peygamberi dokhod beyanuk, inne avvaba neran, cehennemi dezgun, مغلقتون کنتی فرچوک سیاد خداست دل زی چین زسنا رگنا کرامت نشرافتون یا این که فاسألوا ربکم کنتز سوال باز کنتز درخواست باز ربکم کنتی سخن اشیفی کنا که الله یفتحها علیکم دنیان کنتی کفایت به سبب چک مچا چک زره. خب دین فایت به سبب پو یان چی چاچاینا انسان چین دست نارگنا بد کردار گناه خدا سامزاد پس کره لطف کرمی کا دی چین دست نارگنا بهشت جهنم ازگون انسان لچوکس یا انسان از خدای نافرمانیگ مبا خدا سامزاد په اطاعت نبندگیوں دک سے رگل چک نرگ خدا سامزاد پس یا انسان لدیون چک چسمن دیون انسان فرز بند بسین جهنم ازگون یا کون که دیون فچسمن تنعوذ بالله خدا نخواست انسان است که ین خدا جت غافل سون سے انسان است یا کنتی کردار ان کا تو بدل بنرک چامن کردار شک چامن رفتار شک خدا میران ملا شک خدای نافرمانیک بنرک نا دی جهنم ازگون یا کون فرز فچسین چک لہذا پیغمبر سفارش بیت کنتس کوشش بس فرلوکس بس یعنی کنتی کردار کن صحیح کا جو غلط لمحه و مسون خدای کنه کنتس چل سخن اشیفی کنه که دیزگون باری لها جهنم ازگون دیون دی مبارک الزیان و چک سد یعنی چکا دیون پایت بی سبب چک مچا چک زره والشیاطین مغلولتون سمرسی جمله انو پیغمبرس ده کانو کسل بیون مشهد والشیاطین شیطانون یعنی شیطان چک چک مد انسان لمثلا شیطان مامو شیطان مردود شیطان واقعی چین دست نارگنا تابع بکن شیطان انسیون که دی شیطانون مغلولتون کون لقبان چینگ سیوت کون بند بسیوت فاسألوا ربکم کنتز خدا ذات پکنه چل اللہ یسلطها علیکم خدای دی شیطان ملعون که انسان چین جسنا رکنا دشمنین خود چین جسنا انسان لشکوسیوت پی زبسیوت پی دشمن چمن بلکہ خدا سہمزاد پس کری کلام پاک قرآن انو اعلان بسیوت ان الشیطان لکم عدو مبین شیطان کنتی فیلس مونیوت پی دشمن چگین شیطان کنتا گامی باو آدم دشمن سن کنین آدم دشمنی بس کنین کوئی تیانا کنتا خیریوں چسمن لہذا دی شیطان مردود دی ماہ مبارک چین دستنان دی سہمل زین و خداس دی شیطان ملعون کری بندون شیطانو کو بزگق سیوتین سو بند بسیوتین سو پس کنتے سوال بس خدای کنا فاسألوا ربکم اللہ یسلطها علیکم یا خدایا دی شیطان دوکین اچھا مچا چک خدایا دی شیطان لعین پویان اچھی کا مسلط مچا چک دی سفارشون دی دستوراتون پیغمبر صائمین ماہ رمضان مؤمن اللہ مثبت پہ جھک تگنا امیر المؤمنین علیہ السلام دا مجلس پہ انو یدکن سوال بس امیر المؤمنین اس یا رسول اللہ ما افضل الاعمال فی هذا الشهر خدای حبیب رنچند پیغمبر آیا انچی فرز ماہ مبارک یا انوک سق بسر گلبا عمل پچین مچشی بارگوشین دی انوک
آیا فقط باید په اینا دعا باید په اینا یا باقی چیزسنا رگنا اعمال صالح دون ملک هم باید په اینا خب اعمال صالح انسان لمن معمویت خدا سمازات پر انسان لوسیله نجات من معمو جخصیت فیاق زر روزه زر یا دعا زر باقی چیزسنا خب کار خیر لہذا مولای فیقوس کا سلم سق بصیر گلباو دی اعمال کنی شیطی اونوک ننگا چا ماه رمضان اونوک چی بار گوشین چی این فقال رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پیغمبر فیقوس موس یا علی ینتنگا ماه مبارک زی اونوک سق بصیر گلبا عمل پو الورعو عن محارم الله ینتی شس نشلون ینتی کامک ینتی رگون خدا از حرام بس باید پی د چیز سنشیتیان نسترون سے جاق پو بسر گلبک یان دکت حل عمل چکمت چانه سق بسر گلبا عمل پو ان کی خدا سامزاد پر حرام بس باید پی د چیز سنشیتیان رگنا انسان رنگ نفس پو پابندی تان سے جاق چا نفس امارا انسانی کنٹرول یانو جاق چا دیکا کاتورگل نرک انسان شس نشلون خدا سلام بس باید پی ده چیزاتو نیانشتون سے جاگنا سق بس عمر گل با عمر پا دیائن چانا انسان هر اعضا و جوارح کا گنال دن چسین دون لقپی کئین انسان میگی کئین انسانی چین دسنا مثلا که زبان کئین خصوصا زبان کا انسان دی زبان پا کتو لجام مد نرک دو کتو انسان پابندی چیاں مجق پا پھوت تان سے جانا کوئی کہ ہر قسم چین دس نارکنا گناہ دن چین انسان لما نماشس پہ کا گناہ جم چھا چین انسان زبان سببی کا انسان چیکا گن دن میت پہ گناہ کو نیانا چک چک دو ان کہ انسان اس ینکن لغیبت باید پو ینکن لبوک باید پو یعنی که یا انسان چیک مؤمن چیک پاگایوتین خوی میران مایوت پی خوی باریانو میران مایت پیس فریق زرد خوی چین دسنا عیب چیک مثلا یا کنیشیتی اکو ظاهر بید بنا رگنو دیو زرچاسین مثلا غیبت ولو دی چامن صفات پا ده انسان پی ید نسنگ دیو ngatiz چیکا یا کن لکو این کو دو این زره زرچاس پو دیو غیبت زرچاین تو جو مت پا مانا چاہم کوئی مت پا یود پی تحمت چکتاں سے کوئی مت پی چین دسنا چاہمین صفات چکوئے کا نسبت تاں نرک یعنی خوز مباس کھان چک بس زر نرک نا دیو دے کا تھال تحمت زر چاہین دعا چانا انسانی شسن شلوی کال دن میود پی دو گناہ کنیانوگ نا سق بسک انسان لماہ رمضان یانوگ پیغمبری دیکا سال پا نظم سے سق بزر یالبا عمل پا انسان شس نشلون حرامی شیطیان نسترون سے جقچا شس نشلون کا حرامی دل استرون شیطیان پابین دیتاں سے انسان اس میگی کا انسان لغفی کا انسان زبان کا انسان کامی کا انسان اخنے کا خب دی گناہ کنی شیطیان انسان اگر پرہیز دگنا رک دیون کن لغلن دگنا رک انشاءاللہ انسان لدیو بچگر گل با عمل چک مت خدا سامزاد پیشیتے ہیں چانا پیغمبر اس کا سلم امیر المومنین دی جواب پیانوک فقال رسول اللہ الورع عن محارم اللہ یا علی انتا سق بسنر گل با عمل پو خدا از حرام بس پیدا چیز سنشیتیانوک نا ینتی شسنا شلون سترون سے تغریز دک چسپو جور گل با عمل پو ان انسانی فجر الدموع على خده فقال علي عليه الصلاة والسلام ما يبكي يا رسول الله اینا یا رسول پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مبارکی زمیک پیانا شما بین لو دیو مولانا امیر المومنین علیہ السلام فقف السؤال بس ما یبکی کہ یا امیر المومنین یاران چیوں مسین جو چی سبب سن جو یاران شونس باید پی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فقال رسول اللہ
Peygamber Akram ismos ya Ali nga ngoyot pishus pe sebab pu lima yastahillu fi hazihi şer dil zeynuk de çiz po ki yari baryanuk halal şeset nga de fereçin zesnarik namwid yani İbn Mulcam el-A'inis kanu işareyin tu peygamberi कि इब्न मुल्जम अशकल अव्वलिन व आखिरीन सक बसक शकी इंसान पो कि अमीर अलमोमिनीन माहिदी मुबारक ज़ैनुक शख्सी दे छन पैनुक शहीद बायत पे दे कातिल पो कि शकी इंसु अशकल अशकिया शकी नानुक न शकी बदतरीन शकीयो दुखे दे जुल्म पो अमीर अलमोमिनीन खुद बायत पिंदा इंसाफी पैगंबर ले इतुगों से पैगंबर ज़िंदगी छमायों से कसल बिवाद अमीर अलमोमिनीन इस मादो इतुगों दिया अली दी माह मुबारक छन पैनुक दिल ज़ेद शख्सी के छन पैनुक याना शहीद बचाइन चुरगुई जगह यारी खुदा ला सजदा बायत पे दस्पे का दश यकीस सुनता चाइन शख्सी या छन पैन याना गलचा से नगादों इतुगों से ये ज़िमिक पो इख्तियार अमलुस पर छमायों या अली हकीकत का पैगंबर इसका सल बिमत कातिलों का कातिले यारंग शहीद बखन पो हकीकत का ना शहीद बखन पो इन कोज़ंगा कातिल बसिन ये कातिल इनको चिया लिअन्न कमिन्नी का नफ्स यारंग ये नफ्स ये स्ट्रोक पे मंजिलत का इन जिनांचे आया मुबाहिलियां नो पैगंबर इस कुरी नफ्स पुसुइन जरे पैगंबर इसका सल्बियों अनफुसना व अनफुसकुम ज़रना कि अनफुसना जगह कसु क्यों अमीर अलमोमिनीन सलामुल्लाहि अलैह लिहाजा अली यारंग शहीद बखंद कातिल मलऊन पो वाक़ अनुगा शहीद बसपाना चोक्सिन व अंत वसी यारंग ये वसीन और गोस्किन व खलीफतिन खलीफ़ाइन मिन बाद फ़ी उम्मती ममेत पे जुक्तुगना ये उम्मत कुल्ला खुदाए तरफ ना ये वसीउ व ये खलीफा न जानशीन पो ये उम्मत कुन ला यारंग इन यारशिन दसनार नहीं दे उम्मत कुन स्ट्रों से यकचासिन यारस को हिदायत बचासिन यारस को सही लम पस्तंचासिन छाना पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस खुरिज दी जुमलात को न्यानुक चीज़ात की तरफ ला इंसान ला सिफारिश बैत ख़ौब दो न्यानुक नगाता दी जुमलात को न्यानुक आरसों खुदाया बारी लाहा मचा गामा दी माह मुबारक ज़ैनुक व बाकी अच्छी ज़िंदगी उनुक खुदाया पैगंबर ना अच्छी मासूमनी दी सिफारिश ना कौन बस पे हिदायत को निका मचा अमल बायत पे तौफीक सों से खुदाया अच्छा कोई इताअत बखन कुन कोई तमियन बखन कुनी जुमरियों चाचू बारे लाहा खुदाया बारे लाहा दिस्ता मज़ाओ दिल जे फराइज़ुन नची कना अदासों समेत पा दिल जान अच्छा फारिक मचाचुक नची शित्यान अच्छा बरबे मचाचुक खुदाया दि मुबारक जाओ नची आखिरी मचाचुक पा यंग अच्छा सही सालिम सलामत अमन आमान ईमान कल्लु से यंग दी मुबारक इल्जान ना अच्छा थुक पयत पी नसीब छचुक बारी लाहा खुदाया मोमिन मोमिनात इल्तिमास बखन योत कुंती दीनी दुनियाई हवाइज मिंगना मर्ज़ाए मिंगना सलामती मुसाफिरीन मुसाफिर कुनी सलामती मिंगना मखसूसन हज़रत अबा अब्दुल्लाह हुसैन ज़ुवारुन दिचिगी दिलवैनुक मलसमा पराकंदगी का मलमल लासिर सोलूसियत सुहरान योत हिंदुस्तान दे चिंजस नारक न जगह दिन में दे में 200 जगह ने लूसियत जिससे हमल जैन खुदा समाजात पे करना ता सगल चा खुदाया ज़ायरीन सही व सालिम अमन सलामत का खुदाया खून शख्स में का खुनती
युलियानुक मंजिल मकसूद का खून लेपचुक बारी लाहा वसल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लानतुल्लाहि अला अदाहिम अजमाइन।